सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन उन जैसा कोई नहीं, उन जैसा कोई नहीं, किसी के साथी रसूलुल्लाह के साथियों की तरह नहीं। अब यहाँ पर एक बात और अर्ज कर दूं, एक तबका है जो राफजियों के मुकाबले में अजमत सहाबा की कॉन्फ्रेंस करता है। हालांकि रवाफिज से हमारा भी इख्तिलाफ है और शदीद इख्तिलाफ है और फुरूई इख्तिलाफ नहीं है, बल्कि अकायद और ईमान के मुतालिक इख्तिलाफ है। बल्कि बात ईमान और कुफ्र की है उनसे, इन इख्तिलाफात के साथ हम उनसे दूर रहते हैं। लेकिन एक तबका वो है जो हमसे इख्तिलाफ करता है, हनफी कहला करके अकायद के मामले में वो अज़मत सहाबा का जलसा करता है। लेकिन अपने इज्तिमा में बैठकर मौलवी साहब कहते हैं कि रसूलुल्लाह हमारी तरह थे, हमारे जैसे थे। और जब इज्तिमा में ये कहता है तो राफजियों के रद में उधर वो कहता है कि सहाबा जैसा कोई नहीं हो सकता। हमसे कहता है कि नबी हमारी तरह थे और उनसे कहता है राफजियों से कि सहाबा जैसा कोई नहीं हो सकता। हमने पूछा कि रसूलुल्लाह तो आपकी तरह हुए, लेकिन सहाबा किसी की तरह नहीं और कोई सहाबी की तरह नहीं। तो जरा ये फलसफा हमें समझा दो कि आखिर सहाबा बेमिसाल क्यों हो गए? जब नबी हमारी तरह तो सहाबी हमारी तरह क्यों नहीं? तो वो कहते नहीं नहीं, नबी की तरह सहाबा की तरह कोई नहीं हो सकता। तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल, हमारा भी अकीदा यही है कि गैर सहाबी सहाबी की तरह नहीं हो सकता। बल्कि हम तो खुले खुले दिल से सुन्नी यहाँ तक कहते हैं, कोई गौस हो, कुतुब हो, अब्दाल हो, औताद हो, कोई भी मेरे नबी के सहाबी के बराबर हो नहीं सकता। लेकिन हम आपसे पूछते हैं, जब आप नबी को अपनी तरह कहते हो तो सहाबी के बारे में ये क्यों कहते हो कि सहाबी जैसा कोई नहीं? हालांकि हमारा अकीदा भी यही है। तो लेकिन हम आपसे पूछते हैं, सहाबी सहाबी बने क्यों? क्या वो नमाज पढ़ते थे इसलिए सहाबी बने? नमाज तो हम भी पढ़ते हैं, हम नमाजी हैं, लेकिन सहाबी नहीं। सहाबा क्या हज की वजह से सहाबी बने? कहा नहीं, हम हाजी हैं, सहाबी नहीं। हम भी सदका खैरात देते हैं, सहाबा भी सदका खैरात देते थे। तो बताओ आखिर सहाबा में हमें बराबरी क्यों नहीं? तो मजबूर होकर के कहना पड़ता है उनको कि सहाबी असल उसको कहते हैं जिसने ईमान की हालत में रसूलुल्लाह का दीदार किया है। हमने कहा बस यही तो बात है कि जो ईमान की हालत में उनका चेहरा देख ले, जब उसकी तरह कोई नहीं हो सकता तो चेहरे वाले की तरह कोई कैसे हो? असहाबे मुस्तफा, आले मुस्तफा, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, सैयद अमीनुल कादी साहब किबला, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो फिर इसमें पेवन लगाया जाता है, नहीं नहीं, जाहिर में नबी हमारी तरह है। मैंने कहा नबी का जाहिर ही तो देखा जाता है। नबी की नाक देखी, नबी की आंख देखी, नबी की जुल्फे देखी, नबी के लबहाए अक़दस देखे, नबी की ज़बान देखी, नबी का सीना देखा, नबी का जो है वो पैर देखा, नबी का हाथ देखा, नबी का सरापा देखा। अरे जाहिर ही तो देखा, बातिन तक अबू बकर तो क्या जिब्रील की भी रसाई नहीं हो सकती। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, अज़मते मुस्तफा, शाने मुस्तफा, सुभान अल्लाह, सुभान। बातिन कौन जान सकता उनका? बल्कि वो तो खुद फरमाते हैं, सिद्दीक़ अकबर से मुखातिब होके कहते हैं, पूरी उम्मत में जो सबसे अफजल है उससे मुखातिब होके कहते हैं, या अबा बकरिन लम यारिफनी हकीकतन गैर रब्बी। ए अबू बकर, मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई नहीं जान सकता। तो उनकी हकीकत को तो कोई जान ही नहीं सकता। जो सहाबी बनता है वो जाहिर देखकर ही बनता है। ईमान की हालत में जिसने उनको देखा वो सहाबी बन गया, मनसब सहाबियत पे फाइज हो गए और बेमिसाल हो गए। ये बात आपके समझ में आ गई?
یہ بات آپ کے سمجھ میں آ گئی؟ تو اگلی بات تھوڑی سی اور عرض کر دوں وضاحت کے طور پر. ساتھی ہونے کے اعتبار سے توجہ کرنا، اس کو بھی سننا. ساتھی ہونے کے اعتبار سے، صحابی ہونے کے اعتبار سے کسی کا صحابی، کسی کا ساتھی رسول اللہ کے صحابی اور ساتھی کے برابر نہیں ہو سکتا. تو جیسے ساتھی اور صحابی ہونے کی بنیاد پہ کوئی نبی کے اصحاب کی برابری نہیں کر سکتا، ویسے ہی جو نبی کے گھر والے ہیں تو گھر والا ہونے کے اعتبار سے کوئی نبی کے گھر والوں کی برابری نہیں کر سکتا، جنہیں ہم اہل بیت کہتے ہیں. اس لیے کہ اوروں کے گھر والے الگ الگ خون سے پیدا ہوتے ہیں اور نبی کے گھر والے رسول اللہ کے خون سے پیدا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. نعرہ رسالت، خاندان اہل بیت. سبحان اللہ. اسی لیے میرے امام کہتے ہیں آب تطہیر سے جس میں پودے جمے، آب تطہیر سے جس میں پودے جمے، اس ریاض نجابت پہ لاکھوں سلام. اور کہتے خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر. خون خیر خمیر کس کو کہتے ہیں؟ راجستھان والوں خمیر کہتے ہیں جس سے جو چیز بنتی ہے. آپ کی بات سمجھ میں آتی ہے؟ آپ لوگ اگر شور کی طرف نہیں اور میری طرف دیکھ رہے ہیں تو آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. خمیر اس کو کہتے ہیں جس سے چیز بنتی ہے. بسکٹ کا خمیر اس سے بسکٹ بنتا ہے، روٹی کا خمیر اس سے روٹی بنتی ہے، اسی طریقے سے اینٹ کا خمیر اس سے اینٹ بنتی ہے، گھر کا خمیر اس سے گھر بنتا ہے. تو اہل بیت کا خمیر کیا ہے؟ تو میرے امام کہتے ہیں خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر، خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر، ان کی پاکیزہ طینت پہ لاکھوں سلام. سبحان اللہ، سبحان اللہ. حضور کے خون کے کیا کہنے، میں اس پر ابھی بات نہیں کر پاؤں گا کہ حضور کے خون کا کیا کہنا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا ایک بات ایک جملے میں کہ ہمارا اور تمہارا خون کوئی پیے جان بوجھ کر تو اس کو توبہ کرنا پڑے، اور ہمارا کوئی خون پی لے جان بوجھ کر ایک تو توبہ کرنا پڑے، دوسرا کئی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑے. لیکن رسول اللہ کا خون ایک صحابی نے پی لیا، اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا ابھی وہ یہاں نہیں کہتے ورنہ عنوان پورا نہیں ہو سکے گا. ایک صحابی نے پی لیا، رسول اللہ نے فرمایا کیا کیا تو نے؟ انہوں نے عرض کیا رسول اللہ میں نے پی لیا. تو رسول اللہ نے توبہ کرنے کا حکم نہیں دیا بلکہ کیا فرمایا بتائیں؟ او فلاں تو نے میرا خون پیا ہے، جا اللہ نے تجھ پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وہ صحابی کہتے ہیں جس دن سے رسول اللہ کا خون میرے پیٹ میں آیا پھر کبھی مجھے پیٹ کی تکلیف نہیں ہوئی، کوئی ایسی پیٹ کی بیماری سے میرا سامنا نہیں ہوا. اب پتا چلا صحابہ بھی بے مثال، اہل بیت بھی بے مثال. اسی لیے اللہ نے ہم سنیوں کے ہاتھ میں دونوں کا دامن عطا کیا ہے. اسی لیے میرے امام کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے، اطرت رسول اللہ کی.